پیارے بچوں، اب کہانی سنو میں آج میں آپ کو یاد کرواؤں گی اردو قاعدہ، اس کی تصویروں اور ہجوں کے ساتھ۔ تو چلیے پڑھنا شروع کرتے ہیں۔ الف، الف سے انار، الف نون الف نا رے ساکن انار، الف نون الف نا رے ساکن انار، بے سے باجا، بے الف با جیم الف جا باجا، بے الف با جیم الف جا باجا، پے سے پھول، پے سے پھول، پھے واو پھو لام ساکن پھول، پھے واو پھو لام ساکن پھول، تے سے تالا، تے سے تالا، تے الف تا لام الف لا تالا، تے الف تا لام الف لا تالا، ٹے سے ٹوپی، ٹے واو ٹو پے چھوٹی اے پی ٹوپی، ٹے واو ٹو پے چھوٹی اے پی ٹوپی، سے سمر، سے سمر، سے میم رے سمر، سے میم رے سمر، جیم سے جگ، جیم سے جگ، جیم گاو جگ، جیم گاو جگ، چے سے چڑیا، چیڑے چڑ یہ الف یا چڑیا، چیڑے چڑ یہ الف یا چڑیا، ہے سے حلیم، ہے لام یہ میم حلیم، ہے لام یہ میم حلیم، خے سے خرگوش، خیر خر گاف واو گو شین ساکن خرگوش، خیر خر گاف واو گو شین ساکن خرگوش، دال سے دال، دال سے دال، دال الف دا لام ساکن دال، دال الف دا لام ساکن دال، ڈال سے ڈاکٹر، ڈال سے ڈاکٹر، ڈال الف ڈا کاف ٹیڑے ڈاکٹر، ڈال الف ڈا کاف ٹیڑے ڈاکٹر، زال سے ذخیرہ، زال سے ذخیرہ، زال خے یہ رے دو گول ہے ذخیرہ، زال خے یہ رے گول ہے ذخیرہ، رے سے ریل، رے یہ لام ریل، رے یہ لام ریل، رے سے گاڑی، گاف الف گا رے چھوٹی ایڑی گاڑی، گاف الف گا رے چھوٹی ایڑی گاڑی، زے سے زور، زے سے زور، زے واو زو رے ساکن زور، زے واو زو رے ساکن زور، تین نقطوں والا زالہ باری، زال الف زا، زے الف زا لام مدہ زالہ، بے الف با رے چھوٹی ایری زالہ باری، زے الف زا لام مدہ زالہ، بے الف با رے چھوٹی ایری زالہ باری، سین سے سیب، سین سے سیب، سین یہ بے سیب، سین یہ بے سیب، شین سے شال، شین سے شال، شین الف شا لام ساکن شال، شین الف شا لام ساکن شال، سواد سے صابن، سواد سے صابن، سواد الف سا بے نون بن صابن،
स्वाद अलिफ सा बे नून बुन साबुन। ज़्वाद ज़्वा से ज़ईफ़ ज़्वाद ज़्वा से ज़ईफ़ ज़्वाद ऐन ये फ़े ज़ईफ़ ज़्वाद ऐन ये फ़े ज़ईफ़। तोएं तोएं से तोता तोएं तोएं से तोता। तोएं वाओ तो तोएं अलिफ ता तोता। ज़ोएं ज़ोएं से ज़रूफ़ ज़ोएं रे वाओ ज़ुरू फ़े साकिन ज़ुरूफ़ ज़ोएं रे वाओ रो ज़ुरू फ़े साकिन ज़ुरूफ़। ऐन ऐन से उक़ाब ऐन ऐन से उक़ाब ऐन काफ अलिफ का उक़ा बे साकिन उक़ाब ऐन काफ अलिफ का बे साकिन उक़ाब। गैन गैन से गुब्बारा गैन गैन से गुब्बारा गैन बे अलिफ बा गुबा रे हेरा गुब्बारा गैन बे अलिफ बा गुबा रे हेरा गुब्बारा। फ़े से फ़ानूस फ़े से फ़ानूस फ़े अलिफ फ़ा नून वाव नू फ़ानू सीन साकिन फ़ानूस फ़े अलिफ फ़ा नून वाव नू फ़ानू सीन साकिन फ़ानूस। काफ काफ से कलम काफ काफ से कलम काफ लाम मीम कलम काफ लाम मीम कलम। काफ काफ से कुर्सी काफ रे कुर सीन छोटी है सी कुर्सी काफ रे कुर सीन छोटी है सी कुर्सी। गाफ गाफ से गुड़िया गाफ गाफ से गुड़िया गाफ रे गुड़ ये अलिफ या गुड़िया गाफ रे गुड़ ये अलिफ या गुड़िया। लाम लाम से लंगूर लाम लाम से लंगूर लाम नून लन गाफ वागू लंगू रे साकिन लंगूर लाम नून लन गाफ वागू रे साकिन लंगूर। मीम मीम से मोर मीम वाव मो रे साकिन मोर मीम वाव मो रे साकिन मोर। नून नून से नल नून नून से नल नून लाम नल नून लाम नल। वाव वाव से वर्क वाव वाव से वर्क वाव रे वर काफ साकिन वर्क वाव रे वर काफ साकिन वर्क। दो चश्मी है भालू बे अलिफ भा लाम वावलू भालू बे अलिफ भा लाम वावलू भालू। हमज़ा से कोई लफ्ज़ शुरू नहीं होता बच्चों, तो हमने लिखा चाय चे अलिफ चा हमज़ा बड़ी ये चाय चे अलिफ चा हमज़ा बड़ी ये चाय। छोटी ये बड़ी ये से पौधे छोटी ये बड़ी ये से पौधे पे वाव पो दाल छोटी ये दे दाल बड़ी ये दे पौधे पे वाव पो दाल बड़ी ये दे पौधे। छोटी ये बड़ी ये से भी बेटा कुछ वर्ड शुरू में भी शुरू होते हैं, जैसे यक्का और बहुत से वर्ड हैं, और ये दरमियान में भी लफ्ज़ों की प्रोनाउंस में भी इस्तेमाल होता है। उम्मीद है आप इस कायदे की जो अच्छे से याद करेंगे और फिर चैनल्स को लाइक और सब्सक्राइब करेंगे। अल्लाह हाफिज़।